बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम मॉडल वर्ब के बारे में पढ़ेंगे। ये आपके सामने लिखा हुआ है, शुड, मस्ट, आर टू। इनके मीनिंग्स आपके क्या है? चाहिए, कैन, में, इनका मीनिंग क्या है? सकना। आज मैं इन सब के बारे में आपको बताऊंगा। शुड, मस्ट, आर टू, कैन, में, इनको आपने कैसे इस्तेमाल करना है, कहाँ इस्तेमाल करना है, और वो भी बहुत आसानी से, ताकि आप आसानी से समझ सकें। सबसे पहले हम देखते हैं कि मॉडल के हम जो है ना मीनिंग देखते हैं। मॉडल से बनता क्या है, ताकि हम आसानी से इनको इस्तेमाल कर सकें। मॉडल का जो लफ्ज़ है ये ड्राइव्ड है, कहाँ से अख़ज़ किया है? मोड से या मूड से। मूड तो आप समझते ही होंगे कि कहने वाला जब आपको कोई चीज़ कहना चाहता है, मतलब उसके मन में क्या है, उसके दिल में क्या है, वो आपके बारे में क्या कहना चाहता है। मूड, ये इसका मतलब है। मसलन वो आपको कोई एबिलिटी, आपकी काबिलियत बताना चाहता है, आपकी कोई ख्वाहिश बताना चाहता है, आपकी कोई डिज़ायर बताना चाहता है, आपसे परमिशन लेना चाहता है या आपको परमिशन देना चाहता है, आपको कोई एडवाइस, सलाह देना चाहता है, मशवरा देना चाहता है, आपको कोई ज़िम्मेदारी का एहसास, रिस्पॉन्सिबिलिटी, ज़िम्मेदारी का एहसास दिलाना चाहता है। तो ये इन इंग्लिश में ये सारी चीज़ें करने के लिए, ये सारी चीज़ें बताने के लिए क्या है, इनको मॉडल वर्ब का इस्तेमाल किया जाता है किसी भी सेंटेंस में। जब ये चीज़ें बतानी होती हैं, कोई लिखने वाला, कोई बताने वाला आपको बताता है, तो ये मॉडल वर्ब इस्तेमाल करते हैं उसके लिए। मसलन हम ये इसको मिसाल से समझते हैं। यू कैन स्टार्ट योर बिजनेस नाउ। कहते हैं आप अपना बिजनेस आप स्टार्ट कर सकते हो, शुरू कर सकते हो। इसमें स्टार्ट, ये कैन किस लिए इस्तेमाल हो रहा है? आपकी काबिलियत बताने के लिए कि अभी आप में काबिलियत है कि आप अपना काम जो है ना, कारोबार शुरू कर सकते हो। यू शुड, नेक्स्ट एग्जांपल देखते हैं। यू शुड स्टार्ट योर ओन बिजनेस नो। देखें, इसमें कैन है और इसमें शुड है। इसमें क्या बता रहा है कि आपकी अभी काबिलियत है, ये कैन इस्तेमाल हमें बता रहा है। अभी ये शुड हमें क्या बता रहा है? ये हमें सलाह दे रहा है, मशवरा दे रहा है कि अभी आपको जो है ना अपना बिजनेस स्टार्ट कर देना चाहिए। तो अभी हम अगर देखें तो मॉडल वर्ब इंग्लिश में कैसे इस्तेमाल होते हैं। मॉडल वर्ब भी एक्सिलरी वर्ब की तरह ही इस्तेमाल किए जाते हैं, लेकिन मॉडल वर्ब जो है ना उसके साथ एक मेन वर्ब का इस्तेमाल होना ज़रूरी है। जैसे इनको हम मॉडल वर्ब को और एक्सिलरी वर्ब को अलग-अलग समझें, कैसे इस्तेमाल करते हैं। ये हमने इस्तेमाल किया, ही इज़ सिक टुडे। इज़ जो है ना हमारा क्या है? एक्सिलरी वर्ब है। इसको हेल्पिंग वर्ब भी हम कहते हैं, एक्सिलरी वर्ब और हेल्पिंग वर्ब भी कहते हैं। तो ये आपको मैंने दूसरी वीडियो में बताया कि इज़ एम आर जो है ना, ये हमारे स्टेट के बारे में बताते हैं, सिर्फ के होना, हुए के बारे में बताते हैं कि वो क्या है, उसकी स्टेट किसी चीज़ के बारे में बताते हैं। तो ये हमारा क्या हुआ? एक्सिलरी वर्ब। लेकिन जब हमने कहा कि मे बी ही इज सिक टुडे, आपके ऑफिस में कोई बंदा काम करता है तो वो आज नहीं आया या लेट है, ड्यूटी पे नहीं पहुंचा, तो आप कहेंगे मे बी, आपके दिल में होगा यार वो कभी लेट नहीं आया, आज वो लेट है किसी वजह से, मे बी ही इज, तो आप क्या कहेंगे? मे बी ही इज सिक टुडे। तो मॉडल वर्ब का यही काम है कि वो आपके दिल में, आपके मन में जो चीज़ है वो बताना चाहता है। तो उनके लिए इंग्लिश में ये मॉडल वर्ब का इस्तेमाल किया जाता है। तो अभी हम इनको देखते हैं बारी बारी, ये सब को हम कैसे इस्तेमाल करेंगे। जो हमने ऊपर पढ़े हैं, कैन, कुड, मे, माइट, ये आर टू, ये इनको हम कैसे इस्तेमाल करेंगे। सबसे पहले हम देखते हैं यूज़ ऑफ मे। मे का आपने अक्सर सुना होगा कि मे जो है ना फॉर्मल मैनर में। फॉर्मल मैनर किसे कहते हैं? जब भी आप किसी बड़े से बात करें, किसी से रिक्वेस्ट करें, आप किसी की सलाह देना चाहें कोई अच्छी, आप बड़े से किसी से भी बात करना चाहे, किसी अजनबी से बात करना चाहे, लेकिन बहुत फॉर्मल मैनर में। आप क्लास में हैं, क्लास में टीचर से कोई क्वेश्चन पूछना है, क्लास में एंट्री के लिए आप चाहते हैं कि मैं क्लास में एंटर हो जाऊँ, टीचर पढ़ा रहा है, तो आप उसके लिए क्या करेंगे? बहुत फॉर्मल मैनर में इस्तेमाल करेंगे। मे आई कम इन सर, मे आई आस्क यू ए क्वेश्चन, मतलब टीचर से आप पूछ रहे हैं, जब क्लास में बैठे हैं, टीचर पढ़ा रहा है, तो आप कहेंगे मे आई आस्क यू ए क्वेश्चन। टीचर क्या कहेगा? यस यू मे। तो ये क्या है? बहुत फॉर्मल मैनर में मे का इस्तेमाल किया जाता है। नेक्स्ट है, आप किसी की मदद करना चाहते हैं, किसी को आप कहीं पे
کام کر رہے ہیں, کوئی آپ کے پاس باس آیا, وہ کہتا ہے کچھ پوچھتا ہے, دیکھ رہا ہے, ڈھونڈ رہا ہے چیز, تو آپ کیا اس کو کیسے اس کے ساتھ باس کے ساتھ استعمال کریں گے؟ مے آئی ہیلپ یو سر, کیا میں آپ کی کوئی مدد کر سکتا ہوں؟ تو یہ ہو گیا پرمیشن کے لیے فارمل مینر میں جو ہم استعمال کرتے ہیں. نیکسٹ ہے اس کی پاسبلٹی. پاسبلٹی کے لیے بھی یہ مے کا ہم استعمال کریں, مطلب کوئی چیز ہو سکتی ہے یا نہیں ہو سکتی, تو اس کے لیے بھی مے کا استعمال کیا جاتا ہے. جیسے شی مے کم ٹوڈے, شی مے کم ٹوڈے, مطلب ہو سکتا ہے وہ آپ کے ساتھ آفس میں کام کرتے ہیں, تو آپ کے دل میں آ کے ہو سکتا ہے وہ نہ آئے. شی مے کم ٹوڈے, وہ آج آ سکتی ہے, مطلب آپ کے من میں اگر آپ نے کچھ کہا ہوگا اس کو, تو آپ کیا کہتے ہیں کہ شاید وہ آج آئے. نیکسٹ کیا ہے؟ اف یو ورک ہارڈ دین یو مے گیٹ گڈ مارکس. تو اس میں کیا ہے, میں جو ہے نا مطلب پاسبلٹی ظاہر کر رہا ہے کہ اگر آپ نے کوئی اچھی پڑھائی کی, اچھی محنت کی, زیادہ ہارڈ ورک کے ساتھ پڑھا, تو آپ کیا کر سکتے ہیں, اچھے نمبر لے سکتے ہیں. تو یہ بھی کیا ہے, پاسبلٹی ہونے کو شو کر رہا ہے کہ کچھ کوئی چیز ہو سکتی ہے اگر آپ نے کیا کچھ. تو نیکسٹ کیا ہے, وش یا بلیسنگس کے لیے, مطلب دعائیں جو ہے نا آپ کسی کو دینا چاہتے ہیں, دعائیں ہمیشہ دیتے رہا کریں. جیسا کہ آج کل رمضان کا مہینہ ہے, تو رمضان میں ویسے ہی دعائیں جو ہے نا بہت جلدی قبول ہوتی ہیں, دوسروں کو دعائیں دیتے رہا کریں. تو ادھر ہم دیکھتے ہیں جیسے مے اللہ بلیس یو, اللہ آپ کو نوازے. تو یہ کیا ہے, مے ادھر بلیسنگ کے لیے, دعائیں دینے کے لیے. مے یو لیو لانگ, آپ کو اللہ لمبی عمر عطا کرے. تو یہ کیا ہے, مے جو ہے نا یہ بلیسنگ کے لیے. یہ اس طرح یہ تین استعمال تھے مے کے. ایک یہ نیچے میں آپ کو سمجھاتا ہوں, یہ آپ نے بتانا ہے کہ یہ کس لیے ہے, یہ مے ہم کس لیے استعمال کریں. یو مے بائی آئس کریم اف یو وانٹ, بتائیں اس کے لیے یہ کیا ہے. مثلا آپ جو ہے نا گئے ہوئے ہیں اپنے والدین کے ساتھ بازار گئے ہوئے ہیں, تو آپ کے ادھر آئس کریم کی ایک دکان ہے, تو آپ کیا کہتے ہیں, یو میں اپنے آپ کا والد آپ کو کہتا ہے آپ جو ہے نا اگر چاہیں تو آئس کریم کی طرف دیکھ رہے ہیں, آپ چاہیں تو آئس کریم لے سکتے ہیں. تو یہ کیا ہے, ہمیں پرمیشن دے رہا ہے, فارمل مینر میں پرمیشن دے رہا ہے. آپ کا والد, آپ کے پیرنٹ جو ہے نا آپ کو کہہ رہے ہیں کہ آپ ہمارے ساتھ ہیں, آپ چاہیں تو آئس کریم لے سکتے ہیں, یا جو بھی آپ چاہیں تو آپ لے سکتے ہیں. اس طرح یہ ہمارے تین استعمال تھے. امید ہے آپ کو بہت آسانی سے یہ سمجھ آ گئے ہوں گے. نیکسٹ ہم دیکھتے ہیں کین. کین جو ہوتا ہے یہ کس لیے استعمال ہوتا ہے؟ کین استعمال ہوتا ہے قابلیت کے لیے, کیپیسٹی کے لیے, مطلب آپ کی کیپیسٹی ہے کہ نہیں ہے, کوئی کام کرنے کی آپ کی کیپیسٹی ہے نہیں ہے. جیسے یو کین اسپیک انگلش, اس میں کیا بتا رہا ہے, کین ہمیں قابلیت بتا رہا ہے کہ آپ کی یہ قابلیت ہے کہ آپ انگلش بول سکتے ہو. نیکسٹ ہم دیکھتے ہیں یو کین سالو دس کوشچن, مطلب کوشچن ہے مشکل ہوگا, لیکن یہ ہے کہ یہ کین بتا رہا ہے کہ آپ کی کیپیسٹی ہے, آپ یہ سوال سالو کر سکتے ہیں. شی کین انڈرسٹینڈ فرینچ لینگویج ٹو, وہ مطلب ہے اردو بھی بولتی ہے, انگلش بھی بولتی ہے, اس کے ساتھ اس کی کیا قابلیت شو کر رہا ہے کہ وہ فرینچ لینگویج بھی وہ جانتی ہے, وہ سمجھتی ہے. تو یہ ہمارا کین, یہ سارے کیا ہے, کیپیسٹی کے لیے یہ کین ہم استعمال کرتے ہیں. دوسرا کین جو ہے نا وہ پرمیشن کے لیے بھی ہوتا ہے. یہ کس لیے ہوتا ہے, انفارمل کے لیے. اوپر ہم نے میں پڑھا تھا فارمل کے لیے, مطلب جب بھی بہت رسپیکٹ سے کسی سے بات کرنی ہو, بڑے سے بات کرنی ہے, تو وہ کیا تھا, ٹیچر سے بات کرنی ہے, فارمل مینر میں کا استعمال کرتے ہیں. تو یہ کین ہم کس لیے استعمال کریں گے ادھر, انفارمل مینر کے لیے. مطلب آپ دوستوں میں بیٹھے ہوئے ہیں, تو ادھر آپ کے دوست ہیں, تو آپ کہتے ہیں یو کین گو, کہ آپ جا سکتے ہیں. تو یہ ادھر کیا ہے, انفارمل مینر, مطلب دوستوں میں بیٹھے ہیں, ادھر تو آپ نہیں کر سکتے, آپ وہ فارمیلٹی نہیں کر سکتے, ادھر فارمل ہوتا ہے, ٹھیک ہے یو کین گو. شی کین لیو ان مائی ہاؤس, کہہ رہے ہیں آپ پرمیشن دے رہے ہیں کہ آپ میرے گھر میں, وہ میرے گھر میں رہ سکتی ہے. یو کین ناٹ سی می. دوستو جب بھی کوئی کسی کی پرمیشن کو آپ نے جٹلانا ہے, کہنا ہے, ریجیکٹ کرنا ہے, تو آپ ادھر میں کا استعمال نہیں کریں گے. تو آپ ہمیشہ یو کین ناٹ سی می, اگر آپ جیسے آپ کو کوئی کہتا ہے مے آئی کم ان, تو آپ اگر اس کی پرمیشن کو ریجیکٹ کرنا چاہتے ہیں تو آپ کیا استعمال کریں, یو کین ناٹ کم ان. ادھر آپ یہ نہیں کہیں گے یو مے ناٹ, نہیں. اگر آپ نے جب بھی کسی کی پرمیشن کو ریجیکٹ کرنا ہے تو آپ نے یو کین ناٹ کا استعمال کرنا ہے. تو اس طرح یہ ہمارا کین کا استعمال. نیکسٹ ہم دیکھتے ہیں یوز آف کوڈ.
could کو ہم نے کہاں استعمال کرنا ہے؟ could جو ہے نا یہ past of can ہے. کس کے لیے استعمال کرنے ہیں؟ past of can کے لیے. تو یہ سب سے پہلے استعمال اس کا کیا ہوگا؟ پولائٹ ریکویسٹ کے لیے. جب بھی آپ کسی کو پولائٹلی ریکویسٹ کرنا چاہیں گے تو اس کے لیے آپ کیا استعمال کریں گے؟ یوز آف could کا استعمال کریں گے. یا جیسے could you please turn the music down؟ کیا آپ میوزک بند کر سکتے ہو؟ برائے مہربانی کیا آپ میوزک بند کر سکتے ہو؟ تو یہ کیا ہے ہمارا بہت پولائٹ لینگویج، مطلب پولائٹلی ہم نے استعمال کیا کہ آپ برائے مہربانی میوزک بند کر دیں. نیکسٹ ہم دیکھتے ہیں could you please open the door؟ آپ بیٹھے ہوئے ہیں، کلاس ہو رہی ہے، تو آپ کہتے ہیں ایک بندے کو could you please open the door کہ گرمی ہوگی آپ یہ دروازہ کھول سکتے ہو برائے مہربانی. تو یہ کیا ہے ہمارا پولائٹ ریکویسٹ کے لیے کہ یار آپ جو ہے نا برائے مہربانی دروازہ کھول دیں. could I give you a gift؟ مطلب آپ باس کو کہتے ہیں، کسی کو کہہ رہے ہیں کہ میں آپ کو جو ہے نا گفٹ دینا چاہتا ہوں. تو یہ ہمارا کیا ہوگا؟ لیکن آپ جو اوپر آپ نے پڑھا تھا کین جو ہے نا یہ اس کی پاسٹ ہے could، لیکن دوستو یہ ہمارا کیا ہے پولائٹ ریکویسٹ کے لیے، لیکن could جو ہے نا پاسٹ ہے وہ ہم آگے نریشن میں استعمال کریں گے، وہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں. یہ تو ہمارا ہو گیا پولائٹ ریکویسٹ کے لیے. نیکسٹ ہم دیکھتے ہیں ایبلٹی ان پاسٹ، کہ پاسٹ میں ہماری کوئی ایبلٹی تھی، ہم یہ کام کرتے تھے پاسٹ میں لیکن ابھی نہیں کرتے، لیکن ابھی آپ اس کو بتانا چاہتے ہیں کہ پاسٹ میں میری یہ ایبلٹی تھی. جیسے when I was young I could play کبڈی، کہ جب میں جوان تھا تو میں کبڈی کھیلتا تھا. مطلب کیا ہم یہ could ہمارا کیا بتائے گا؟ پاسٹ میں میری یہ ایبلٹی تھی اور یہ میں کر سکتا تھا. لاسٹ ایئر عالیہ could not understand English well، مطلب پچھلے سال عالیہ انگلش اچھے سے نہیں سمجھتی تھی، لیکن ابھی جو ہے نا وہ انگلش ہماری ویڈیو دیکھ کے جو ہے نا وہ سمجھنے لگی، ابھی وہ انگلش سمجھ سکتی ہے. تو یہ کیا ہے؟ مطلب لاسٹ میں اس کی ایبلٹی کے ہونے یا نہ ہونے کو بتاتا ہے. جیسے میں نے کہا تھا یہ پاسٹ آف کین ہے could جو ہے، تو یہ کدھر استعمال ہوگا؟ نریشن میں. نریشن کا آپ کو پتا ہوگا، مثلا جو ہم ڈائریکٹ استعمال کرتے ہیں. ڈائریکٹ میں جانا ہی کین رائٹ اے اسٹوری، ہی سیڈ ہی کین رائٹ اے، جو ہم اسپیچ استعمال کرتے ہیں ہی سیڈ ہی کین رائٹ اے اسٹوری. جب ہم اس کو انڈائریکٹ اسپیچ میں کرتے ہیں تو ہی سیڈ دیٹ ہی کوڈ رائٹ اسٹوری، مطلب وہ اسٹوری لکھ سکتا تھا. یہ اس کے لیے یہ کیا ہے؟ کین جو ہے نا اس کی فارم کوڈ ہے، پاسٹ فارم کوڈ ہے. ہی سیڈ دیٹ ہی کوڈ پلے کبڈی دین، مطلب یہ بھی کیا ہے جو میں نے اوپر والی اس میں بتایا کوڈ کہ وہ سکتا تھا. تو یہ نریشن کے لیے جو پاسٹ فارم ہے کین کی وہ استعمال کیا. ہی سیڈ دیٹ ہی کوڈ پلے کبڈی دین، کہ اس وقت وہ یہ کین ہمارا کیا ہے؟ نریشن میں استعمال ہوتا ہے. نیکسٹ ہم دیکھتے ہیں یوز آف شوڈ. شوڈ کس لیے ہوتا ہے؟ شوڈ جو ہے نا کسی کو ایڈوائز کرنے کے لیے کہ آپ یہ کام کریں، آپ کو یہ کام کرنا چاہیے تاکہ آپ کے کام آ سکے. مطلب جو کہنے والا ہے وہ اپنے دل کی بات کہنا چاہتا ہے کہ آپ کو یہ کام نہیں کرنا چاہیے یا آپ کو یہ کام کرنا چاہیے، آپ کو کوئی صلاح، آپ کو مشورہ دینا چاہتا ہے. جیسے آپ بیٹھے ہوئے ہیں دوستوں کے ساتھ، آپ کہتے ہیں یو شوڈ گو ہوم نو، ابھی لیٹ ہو رہے ہیں، آپ کو اپنے گھر جانا چاہیے. تو یہ آپ کو کیا دی جا رہی ہے کہ ایک مشورہ دیا جا رہا ہے کہ آپ کو گھر جانا چاہیے. یو شوڈ ناٹ ٹاک وائل ایٹنگ، مطلب کھانے ہوئے، یہ سنت بھی ہے کہ کھاتے ہوئے جو ہے نا وہ آپ کو کم بولنا چاہیے، بلکہ نہیں بولنا چاہیے. اگر اچھی بات کرنی ہے تو کرو، نہیں تو خاموشی سے آپ کھانا کھاؤ. تو یو شوڈ ناٹ ٹاک وائل ایٹنگ. تو یہ ابھی کیا ہے؟ ہمیں نصیحت کے لیے بتایا جا رہا ہے کہ آپ جو ہے نا آپ کو ایڈوائز کی جا رہی ہے کہ آپ کو کھاتے ہوئے نہیں بولنا چاہیے. تو ایک اور ہے شوڈ آئی لیو نو، کیا میں چلا جاؤں؟ یہ بھی ہمیں کیا پوچھا جا رہا ہے. شوڈ آئی لیو نو، کیا میں چلا جاؤں؟ تو یہ بھی ایک شوڈ مطلب استعمال ہے. نیکسٹ ہم دیکھتے ہیں مسٹ. مسٹ کے ہم نے دو استعمال میں نے لکھے ہوئے ہیں. کمپلشن مطلب مجبوری، مطلب لازمی آپ نے یہ کام کرنا ہے. اسٹرانگ ابلیگیشن جس کا مطلب میں نے ڈیوٹی لکھا ہوا. ان کو ہم نیچے مثال سے سمجھتے ہیں. مطلب یہ اس کا مطلب شوڈ کا مطلب ہے صلاح دی جا رہی ہے. شوڈ کا کیا مطلب ہے؟ آپ کو ایڈوائز کی جا رہی ہے آپ کریں یا نہ کریں. لیکن مسٹ کا کیا مطلب ہے؟ کہ آپ نے لازمی کرنا ہے. جیسے
He must apologize his mistake. मतलब उसने क्या किया, जो गलती की है उसको उसकी माफ़ी मांगनी चाहिए, उसको अपोलोजाइज करना चाहिए अपनी गलती पे. मस्ट इधर हमारा क्या इस्तेमाल हुआ, फोर्स किया जा रहा है कि आप बाय फोर्स आप ये काम करें. His father is sick. He must take care of him. मतलब उसका वालिद बीमार है, उसको अपने वालिद की लाजमी केयर करनी चाहिए. पहले वो थोड़ा केयरलेस होगा, तो अभी उसको कंपल्जन की जा रही है, फोर्स किया जा रहा है कि आपको अपने वालिद की केयर करनी चाहिए. मस्ट हमारा किस लिए इस्तेमाल हुआ, मजबूर करने के लिए कि आप लाजमी ये काम करें. नेक्स्ट एग्जाम्पल हम देखते हैं. टीचर मस्ट टीच देयर चिल्ड्रन अबाउट एटिकेट्स. उस्ताद को अपने चिल्ड्रन को, बच्चों को, अपने शागिर्दों को लाजमी एटिकेट सिखाने चाहिए. मतलब अदब व आदाब जो है ना वो लाजमी सिखाने चाहिए, उसको कंपेल करना चाहिए बच्चों को कि वो अदब व आदाब सीखें, बड़ों का एहतराम करें, अपने वालिदैन का एहतराम करें. ये टीचर की जिम्मेदारी इसमें डाली गई है कि टीचर को ये लाजमी चीज़ें सिखानी चाहिए. ये मस्ट हमें क्या बता रहे, कंपल्शन और मजबूरी को बता रहे हैं कि लाजमी उसको करना चाहिए. नेक्स्ट हम देखते हैं यूज़ ऑफ वुड. दोस्तों वुड जो है ना पोलाइट रिक्वेस्ट या ऑफर के लिए इस्तेमाल किया जाता है. जैसे आपने पीछे पढ़ा था मे पोलाइट रिक्वेस्ट के लिए, इसी तरह ये वुड जो है ना ये पोलाइट रिक्वेस्ट के लिए भी इस्तेमाल किया या ऑफर के लिए इस्तेमाल किया जाता है. जैसे और ये भी जो है ना वुड जो है ना विल की पास्ट फॉर्म है. ये भी हम नीचे देखते हैं कि ये कैसे पास्ट फॉर्म है. ये विल की पास्ट फॉर्म पढ़ते हैं, लेकिन ये किस के लिए इस्तेमाल होता है, ये वाला मॉडल वर्ड पोलाइट रिक्वेस्ट के लिए. वुड यू लाइक ए कप ऑफ टी. क्या आप चाय का एक कप पीना पसंद करेंगे. मतलब है आप किसी बॉस को, किसी बड़े को ऑफर कर रहे हैं कि आप प्लीज़ मेरे साथ चाय का कप पियेंगे. नेक्स्ट, वुड यू लाइक टू प्ले बैडमिंटन. आप बैडमिंटन खेल रहे हैं, कोई बॉस आपके पास आया, दोस्त बड़ा आपका, आपके कोई और बड़ा आया, तो वो आप उसको क्या कहेंगे, प्लीज़ हम खेल रहे हैं कि आप हमारे साथ खेलना पसंद करेंगे. इधर वुड क्या है, आप रिक्वेस्ट कर रहे हैं या उसको ऑफर कर रहे हैं कि आप ऑफर कर रहे हैं कि आप हमारे साथ खेलें. आई वुड लाइक टू से समथिंग. मतलब है कि आप जो है ना रिक्वेस्ट कर रहे हैं. इधर ये वुड क्या है, हमारी रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि आप लोग अपनी अपनी बारी कुछ कह रहे हैं, तो आप कहना चाहेंगे कि क्या मैं कुछ कह सकता हूँ. तो ये हमारा क्या है, पोलाइट रिक्वेस्ट के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है. पास्ट में कोई आपकी हैबिट थी, वो आप बताना चाहते हैं कि मैं जो है ना पास्ट में ये था, वो था, जो भी था आप, तो वो बताना चाहते हैं. उसके लिए क्या है पास्ट में, तो फिर उसके लिए हम क्या करेंगे, वुड का इस्तेमाल करेंगे. जैसे व्हेन आई वाज चाइल्ड, जब मैं बच्चा था, आई वुड लाइक टू प्ले गुल्ली डंडा. तो मैं क्या करता था, मैं गुल्ली डंडा खेलना पसंद करता था. तो ये हमारी क्या आ गई, पास्ट की हैबिट आ गई. व्हेन आई वाज लिटिल, आई वुड ड्रिंक मिल्क. जब मैं छोटा था तो मैं दूध पीता था. तो ये हमारी क्या है, पास्ट की हैबिट को भी बताने के लिए भी वुड इस्तेमाल होता है. एक क्या हमने पढ़ा है पोलाइट रिक्वेस्ट के लिए, और नेक्स्ट हमने क्या पढ़ा, पास्ट हैबिट के लिए जो है ना वुड का इस्तेमाल किया जाता है. और बाज़ का अनरियल सिचुएशन के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है इसको. जैसे वी वुड गो जापान, वी वुड गो जापान बट वी आर टू बिजी. मतलब हमारे पास पैसे हैं नहीं है जापान जाने के, तो हम कहते हैं कि हम जापान जाते हैं, लेकिन अब नहीं जाते, क्योंकि हम नहीं जा सकते क्योंकि हम बहुत बिजी हैं, ना हमारे पास इतने पैसे हैं और ना हम जा सकते हैं. ये क्या हो गया हमारे लिए, एक अनरियल सिचुएशन हो गई. मतलब सही सिचुएशन है जो हम बढ़ावा दे के किसी चीज़ को इस्तेमाल करते हैं, होती नहीं है और वो हम बताना चाहते हैं. नेक्स्ट हम देखते हैं, इफ़ आई वॉन द लॉटरी आई वुड ट्रैवल द वर्ल्ड. मतलब अगर मैं लॉटरी जीता तो क्या मैं दुनिया की सैर करूँगा. मतलब ना लॉटरी होगी, जीतेगा, पता नहीं जीतेगा अभी कि नहीं जीतेगा, तो और मैं फिर क्या है दुनिया की सैर करूँगा. जैसे मैंने कहा था ये वुड जो है ना उसकी पास्ट फॉर्म है विल की, तो इसको ये कैसे करेंगे, इनडायरेक्ट स्पीच में जाना हम इसको इस्तेमाल करेंगे वुड को. मसलन शी सेड दैट शी वुड ब्रिंग अ न्यू एलईडी फॉर मी. तो ये नरेशन में जो है ना इनडायरेक्ट स्पीच में हम जो है ना इसका इस्तेमाल करते हैं वुड का विल की जगह पे. तो दोस्तों दिस इज़ ऑल अबाउट मॉडल वर्ब. उम्मीद है आपको इंशाल्लाह आसानी से समझ आ गए. थैंक यू वेरी मच. और एट द एंड मेरी वीडियो को
लाइक करना और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। थैंक यू वेरी मच।